बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कभी आपने अपने पर्स को गौर से देखा है? वो पर्स जिसमें हम रोज़ अपनी मेहनत की कमाई रखते हैं, कभी खाली होता है तो दिल घबरा जाता है, कभी भरा होता है तो भी अजीब सा खौफ रहता है कि ना जाने ये पैसे कहाँ खर्च हो जाएंगे। कभी सोचते हैं अभी तो तनख्वाह आई थी, अभी तो कुछ रखा था, फिर अचानक पर्स हल्का क्यों हो गया। असल सवाल पैसे का नहीं होता, असल सवाल बरकत का होता है, क्योंकि जिनके पास बरकत हो उनके थोड़े भी बहुत लगते हैं, और जिनके पास बरकत ना हो उनके ज़्यादा भी हाथ से रेत की तरह फिसल जाते हैं। हम एक अजीब दौर में जी रहे हैं। कमाई के रास्ते पहले से ज़्यादा हैं, मगर सुकून पहले से कम है। मोबाइल में पैसे हैं, अकाउंट में रकम है, मगर दिल मुतमईन नहीं, क्योंकि दिल सिर्फ हिंसों से नहीं बढ़ता, दिल उस यकीन से बढ़ता है जो अल्लाह तबारक व तआला पर होता है, और उस बरकत से बढ़ता है जो अल्लाह तबारक व तआला देता है। ये बात याद रखिए, रिज़्क सिर्फ नौकरी, कारोबार या तनख्वाह का नाम नहीं। रिज़्क वो है जो रुके नहीं, जो ख़त्म ना हो, जो खर्च के बावजूद कम ना हो, और जो आते वक्त दिल में शुक्र पैदा करे और जाते वक्त गम ना दे। एक बुज़ुर्ग फरमाया करते थे, अगर तुम ये जानना चाहते हो कि तुम्हारे रिज़्क में बरकत है या नहीं, तो ये देखो कि पैसा आते ही तुम्हारा दिल सुकून में जाता है या बेचैनी में चला जाता है। क्योंकि बरकत वाला रिज़्क दिल को भी खुला करता है, सिर्फ जेब को नहीं। अब ज़रा एक आम सी मिसाल सुनिएगा। मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, दो आदमी हैं, दोनों की कमाई एक जैसी है, दोनों के अखराजात भी करीब करीब हैं, मगर एक के घर में सुकून है, चैन है, बच्चे मुतमईन हैं, बीमारी कम आती है। दूसरा वो शख्स है जो हर वक्त परेशान रहता है, कर्ज में मुब्तला रहता है, झगड़ों में रहता है, बेचैनी में रहता है। फ़र्क कहाँ है? फ़र्क वहाँ है जहाँ एक ने रिज़्क को अल्लाह तबारक व तआला से जोड़ लिया और दूसरे ने रिज़्क को सिर्फ हिसाब से जोड़ दिया। मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, हम अक्सर ये भूल जाते हैं कि जो चीज़ हम अपने साथ हर वक्त रखते हैं वो हमारे हाल पर असर डालती है। पर्स हो, बटुआ हो, जेब, ये सिर्फ चमड़े या कपड़े के टुकड़े नहीं, ये हमारी रोज़ की ज़िंदगी का हिस्सा हैं। इनमें रखा हुआ पैसा भी हमारे साथ सफ़र करता है, हमारी नीयतों का भी गवाह बनता है और हमारी दुआओं का भी गवाह बन जाता है। यही वजह है कि बुज़ुर्गों ने हमेशा कहा कि पैसे को पाक रखो, नीयत को पाक और साफ़ रखो, और इसके साथ अल्लाह तबारक व तआला के नाम को जोड़ दो। क्योंकि जब अल्लाह तबारक व तआला का नाम रिज़्क के साथ जुड़ जाता है तो रिज़्क सिर्फ आता नहीं, टिकता भी है। कुछ लोग कहते हैं हमने बहुत वजीफ़े किए, हमने ये भी पढ़ा वो भी पढ़ा, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। असल मसला वजीफ़े का नहीं होता, असल मसला तरतीब, यकीन और अदब का होता है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे के यकीन के मुताबिक, गुमान के मुताबिक मामला फरमाता है। दुआ उसी वक्त असर दिखाती है जब वो दिल से निकले, यकीन कामिल के साथ की जाए, और अमल उस वक़्त रंग लाता है जब उसके पीछे सब्र हो। मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, अब यहाँ एक नुक्ता बहुत ही अहम है। ये कोई जादू नहीं, ना ही कोई शॉर्ट कट है, ना ही कोई किस्मत बदलने का दावा है। ये दरअसल अल्लाह तबारक व तआला से ताल्लुक़ मजबूत करने का एक ज़रिया है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने खुद फरमाया कि मुझे पुकारो मैं जवाब दूंगा, मगर पुकारने का भी एक सलीका होता है। सोचिए, जब आप अपने पर्स में अल्लाह तबारक व तआला के नाम के साथ एक नक्श रखते हैं और उस पर कुरान की आयात और दुरूद और अस्माए इलाही पढ़कर दम किया जाता है, तो वो पर्स सिर्फ पैसे रखने की जगह नहीं रहता, वो दुआ रखने की जगह बन जाता है, और दुआ जहाँ रुक जाए वहाँ बरकत ठहर जाती है। एक शख्स ने कहा, मैंने कभी बड़ा वजीफ़ा नहीं किया, बस अपने काम से पहले दुरूद पढ़ लेता हूँ। मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, अल्लाह गवाह है, वो शख्स कहता है मेरा कोई भी काम बंद नहीं हुआ, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला छोटे अमल को भी बड़ा बना देता है, और अगर वो खुलूस के साथ किया जाए।
یہی خلوص اس عمل کی جان ہے۔ اس میں جلدی نہیں کرنی، دکھاوا نہیں، بس خاموشی اور یقین کے ساتھ اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہوئے یہ عمل کریں گے، انشاءاللہ عز و جل میرا رب ایسا کرم فرمائے گا، آپ دیکھتے رہ جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کی برکت سے آپ پر رزق برسائے گا، وہاں سے رزق آئے گا، آپ سوچتے رہ جائیں گے، آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی، آپ کو مقاصد میں کامیابی ملے گی، انشاءاللہ عز و جل پریشانیاں دور ہوں گی، بیماریاں ختم ہو جائیں گی، اور سب سے بڑی بات یہ ہے قرض جتنا بھی ہوگا وہ سارے کا سارا اتر جائے گا۔ محترم دوستو، جو لوگ کہتے ہیں آج تک میں نے بہت سے اعمال کیے لیکن مجھے کوئی بھی فائدہ نہیں ہوا، میں ان سے گزارش کروں گا آج یہ والا عمل میرے کہنے کے مطابق، میرے کہنے پر ایک بار یہ کر لیں، جس طرح میں آج آپ کو بتانے والا ہوں اسی طریقے سے اچھے انداز میں یہ عمل کر لیں، ایک نقش بنائیں اور اس کے اوپر یہ عمل پڑھ کر دم کر لیں، اور اس کو آپ نے اپنے بٹوے میں رکھ دینا ہے، پرس میں رکھ دینا ہے۔ پھر دیکھیے گا آپ کی پریشانیاں کیسے ختم ہوتی ہیں، آپ کے رزق میں کیسے برکت آتی ہے، انشاءاللہ عز و جل کبھی بھی آپ سے پیسے ختم نہیں ہوں گے۔ محترم دوستو، میرے بھائیوں اور میری بہنوں، عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ عمل سن لیجئے گا، توجہ کے ساتھ آپ نے اس عمل کو سننا ہے۔ محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ کے سامنے ایک نقش ہے، آپ دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو میں۔ سب سے پہلے اس طرح کا آپ نے نقش بنا لینا ہے۔ ایک وائٹ رنگ کا کاغذ لیں اور اس کے اوپر اس طرح آپ نے لائنیں لگانی ہیں، اور پھر آپ نے اس طرح نقش بنانا ہے۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے گا، باوضو ہو کر قبلہ رخ بیٹھ کر آپ نے اس طرح کا نقش بنانا ہے۔ نقش بناتے وقت خاموشی رکھیں، دل میں نیت پاک صاف رکھیں، پورے بھروسے کے ساتھ اس طرح کا نقش بنائیں، اور ساتھ یہ نیت کریں، یا اللہ عز و جل میں یہ عمل صرف تیری رضا اور حلال رزق کی برکت کے لیے کر رہا ہوں۔ محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، جب نقش مکمل ہو جائے پھر اس کے بعد آپ نے ایک عمل پڑھنا ہے، وہ توجہ سے سن لیں۔ سب سے پہلے 3 مرتبہ درود پاک آپ نے پڑھ لینا ہے، کوئی بھی درود پاک ہو، درود ابراہیمی ہو یا پھر جو آپ کو آسان لگے۔ اس کے بعد 41 بار سورہ کوثر کو پڑھیں، اور ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ کوثر کے شروع میں لازمی آپ نے پڑھ لینی ہے۔ یہ چھوٹی سی سورت ہے، سورہ کوثر ہے، اور کوثر کا مطلب زیادتی ہوتا ہے، اور اس کی برکت سے انشاءاللہ عز و جل اضافہ ہوگا، وسعت ہوگی، برکت آئے گی۔ سورہ کوثر 41 بار پڑھنے کے بعد آپ نے 41 بار اللہ تبارک و تعالیٰ کے 2 نام پڑھنے ہیں، یا رزاق یا غنی، یا رزاق یا غنی، یا رزاق یا غنی۔ یہ 2 نام اللہ تبارک و تعالیٰ کے آپ نے 41 بار پڑھ لینے ہیں۔ پھر محترم دوستو، آخر میں 3 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اس نقش کے اوپر آپ نے دم کر لینا ہے، پھونک مار دینی ہے پورے یقین کے ساتھ۔ پھر اس نقش کو تعویذ کی صورت میں بنا لیں، یا پھر صاف کاغذ میں لپیٹ کر اپنے پرس یا بٹوے میں رکھ لیں، یا پھر وہاں رکھ لیں جہاں آپ کا پیسہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد محترم دوستو، اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا کریں، یا اللہ اس نقش اور تیرے پاک کلام کی برکت سے میرے رزق میں وسعت عطا فرما، برکت عطا فرما، ایسا رزق دے جو کبھی بھی ختم نہ ہو، جو حلال ہو، جو مجھے اور میرے گھر والوں کو سکون دے۔ انشاءاللہ عز و جل میرا رب کرم فرمائے گا، رزق میں برکت آئے گی، وسعت آئے گی، پیسہ ایسے راستوں سے آئے گا جن کا آپ نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوگا۔